बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत वलीम। नाज़रीन, जैसे जैसे पीटीआई की एहतजाजी तहरीक की डेडलाइन यानी 5 अगस्त करीब आ रहा है, वैसे वैसे 9 मई के केसेस में सजाओं का सैलाब भी तेजी के साथ पीटीआई लीडरशिप और कारकुनों को अपनी लपेट में लेता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले पीटीआई अपनी एहतजाजी तहरीक का कोई प्रॉपर लाहे अमल देती खदशा पैदा हो गया है कि कहीं ये सजाओं का जो सैलाब है ये तहरीक को बहा ना लेकर चला जाए। पीटीआई की एहतजाजी तहरीक को हुकूमत संजीदगी से ले रही है, ना ही तकरीबन 2 साल से जेल में कैद इमरान खान साहब को कोई जोशो खरोश नजर आ रहा है। इमरान खान साहब की वो पार्टी जो कभी अपने जलसों से सिस्टम को हिला देती थी, आज उसी पार्टी की लीडरशिप पर यह सवाल उठ रहा है कि क्या वो तहरीक के लिए अवाम को निकाल पाएंगे या फिर यह तहरीक भी सोशल मीडिया ट्रेंड्स के साथ शुरू होकर सोशल मीडिया पर ही इख्तिताम पजीर हो जाएगी। एक और भी बड़ी वजह है कि पीटीआई के मायूस कारकुन अब पार्टी लीडरशिप से ज्यादा इमरान खान साहब के बेटों की आमद से अपनी उम्मीद लगाए बैठे हैं। लेकिन अब जराए से कुछ ऐसी खबरें भी हमारे सामने आ रही हैं कि शायद ये दौरा अमेरिका कुछ कामयाब नहीं हो सका। गालिबन जो सपोर्ट इमरान खान साहब की रिहाई के लिए चाहिए थी वो मुयस्सर नहीं आ सकी। सिर्फ नहीं, जमायमा ने भी दोनों बेटों को पाकिस्तान जाने से रोक दिया है। आखिर ये सारा मामला क्या है? कासिम और सुलेमान पाकिस्तान आएंगे या नहीं? पीटीआई की सियासी टीम, पॉलिटिकल स्पेस और कानूनी टीम मुकदमात में रिलीफ लेने में अब तक नाकाम दिखाई दे रही है। इसी पर बात करने के लिए हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपके वक्त के लिए बेहद शुक्रिया। शौकत यूसुफजई साहब, वैसे अगर मैं देखूं 5 अगस्त तक तो घंटों में काउंट करूं तो 216 घंटे हमारे पास हैं, यानी पीटीआई के पास हैं। ऐसा लगता है बहुत वक्त है। दिनों में देखूं तो सिर्फ 9 दिन हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है उसका मोमेंटम कहां तक पहुंचा? फिलहाल सोशल मीडिया तक है, सड़कों पर उतना नजर क्यों नहीं आ रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, 5 अगस्त से पहले ही खैबर पख्तूनख्वा में रैलियां निकलना शुरू हो गई हैं। अगर आपको नहीं नज़र आता है क्योंकि हमें ज़्यादातर कवरेज नहीं मिल रही है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि हमें यहाँ रिहर्सल करने की भी अब ज़रूरत नहीं है। लोगों को पता है, बस तारीख का पता होना चाहिए कि इस तारीख को निकलना है, लोग निकलेंगे। ये गलतफहमी में कोई ना रहे कि वर्कर मायूस है या कोई वर्कर मायूस नहीं है। ठीक है, लीडरशिप जो है ना उस तरह लाएमल अभी तक नहीं दे सकी है, उसकी कई वजूहात हैं और इंशाअल्लाह ताला जैसे जैसे 5 अगस्त करीब आएगा ये लाएमल भी सामने आ जाएगा। बाकी तैयारी शुरू है, वर्कर चार्ज हैं, किसी किस्म की मायूसी नहीं है और इंशाअल्लाह ताला जो आपने इंट्रो में कहा कि सलमान और कासिम आएंगे, उनसे वाबस्तगी है लोगों की, मतलब उन्होंने वाबस्ता की हुई उम्मीदें, ऐसी बात नहीं है। यहाँ हर कोई सलमान कासिम है, कोई इशू नहीं है। इससे पहले भी हमारे वर्कर निकले थे, आज भी निकले। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि जो है ना, गवर्नमेंट को चाहिए कि वो और पाकिस्तान के साथ मजीद खिलवाड़ ना करे। बहुत मुश्किल हालात से मुल्क गुजर रहा है, आवाम बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। अगर आपने यही चाहता है कि जी हम तो रियासत ताकत इस्तेमाल करेंगे, किसी को सियासी एक्टिविटीज़ नहीं करने देंगे, तो ये भी, इससे कोई मुल्क की खिदमत नहीं होगी। कल आप अपोजिशन में होंगे, अगर आपने ये ट्रेंड रख दिया तो ये मुल्क कभी तरक्की कर ही नहीं सकेगा। आज जहाँ तक रैलियों का खैबर पख्तूनख्वा में ताल्लुक़ है तो उसमें तो गवर्नमेंट भी पीटीआई की है, वहाँ पे पब्लिक भी अपनी है, रिसोर्सेज का इस्तेमाल भी किया जाता है। लेकिन असल सवाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा से निकलकर कितनी ये तहरीक कामयाब हो सकेगी? देखिए, पंजाब में मुश्किलात ज़रूर रही हैं कि भाई, यही तो अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि जो बुनियाद आप रख रहे हैं ये आगे जाके आपके लिए भी मुश्किलात पैदा करेंगी, क्योंकि एक ट्रेंड बन जाएगा और ये ट्रेंड जो है ना इंतहाई ख़तरनाक है जमहूरियत के लिए, मुल्क के लिए। ऑलरेडी देखें, आपने बड़े दावे किए कि जी हमारी मईशत इम्प्रूव हो रही है, लेकिन कौन सी मईशत, कहाँ है मईशत? आपने तो कर्जे लिए 76,045 अरब ये कर्जे आपके पहुंच गए हैं और आप जो है ना बैरूनी कर्जा जो तकरीबन 23,000 अरब से भी क्रॉस कर रहा है। तो आप मुल्क के लिए क्या कर रहे हैं? आपने 1 रुपये का अभी तक लोगों को रिलीफ नहीं दिया है। ठीक है, लेकिन शौकत साहब अभी ये बताइए कि अगर गवर्नमेंट निकलने नहीं देती, तहरीक का मतलब तो निकलना ही है और किसी भी तहरीक का मतलब ये है कि पंजाब उठा तो पूरा पाकिस्तान उठा। वहाँ लोगों को अगर नहीं निकलने दिया जाता, आपको तहरीक चलाने की इजाज़त नहीं मिलती, तो फिर आप लोगों का लाहे अमल क्या होगा? क्या करेंगे? घरों को वापस चले जाएंगे या कोई फिर सेकंड ऑप्शन के ऊपर गौर होगा?
देखिए सेकंड ऑप्शन क्या है, हम कोई बंदूकें लेके तो नहीं निकल सकते ना, हम सासी लोग हैं, हम एहतजाज ही कर सकते हैं, पुरअमन एहतजाज जो हमारा हक है, चाहे वो सड़कों पे आना है चाहे शहरों में करें, एक पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इससे पहले भी जो हमने एहतजाज किए हैं, हम पे इल्ज़ाम लगाया गया है कि जी इन्होंने मामलात ख़राब किए। अब 26 नवंबर को हमने कहाँ मामलात ख़राब किए, हम तो सीधे सीधे गए थे डी चौक, और एक नमाज पढ़ते हुए बंदे को भी इन्होंने गिरा दिया, और फिर उसके बाद जो कुछ हुआ आपके सामने है। मैं आज भी कहना चाहता हूँ कि होश के नाखून लिए जाएं, मुल्क बहुत मुश्किल में है, खुदा के लिए मुल्क को और मज़ीद मुश्किल में ना डाला जाए, और कोई मुज़ाकरात और इस तरह की चीज़ें जो है ना वो होनी चाहिए, अच्छा, और तब जाके मामलात को दुरुस्त उस पर ट्रैक पर लाना मुज़ाकरात किससे पड़ेगा। चाहते हैं आप? अब किससे चाहते हैं मुज़ाकरात? तो सिर्फ हुकूमत ही करेगी, और हुकूमत के साथ बैठने के लिए आप लोग तैयार नहीं हैं शौकत साहब? मेरा कहने का मकसद ये है ना कि मुज़ाकरात तो तब होंगे ना जब आप माहौल बनाएंगे, तो इस वक्त तो कोई माहौल नहीं है ना उन्होंने हुकूमत की बैरिस्टर तरफ से। गौहर से हाथ मिलाया था, मुसाफा किया था नेशनल असेंबली में, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि आइए बैठिए मिलकर बात करते हैं, तो फिर वो चीज़ें आगे क्यों नहीं बढ़ पाई? देखिए ये न तो टॉक शो में हुकूमतें चलती है और ना इस तरह हुकूमतें चलती हैं। देखो अगर आप ये जो है ना, अगर आप मुखलिस होते, अगर ये कहते कि जी हाँ, तो उसके लिए कमेटी बनाते जिस तरह हमने कमेटी बनाई थी। और फिर बदकिस्मती ये थी कि इनके पास तो इतना इख्तियार नहीं था कि हमारे लोगों को जेल में मुलाकात की इजाज़त दिलवा देते हैं। तो ये तो हालात थी इनकी कमेटी की। तो अभी भी हुकूमत जो है वो माहौल तो नहीं दे सकती ना। पंजाब में गिरफ्तारियां हो रही हैं, पंजाब में छापे पड़ रहे हैं, पंजाब में सियासी आज़ादी नहीं है, और इस वक्त जो ज़्यादा आप शामुद कुरैशी और बहुत सारे हमारे यास्मीन राशिदा साहिबा को देखें, बीमार औरत है, उसको सिर्फ इस बुनियाद पर सज़ा मिल रही कि उन्होंने नवाज शरीफ को शिकस्त दी। तो ये जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं ना, ये इससे तो मुल्क की जड़ें खोखली हो रही हैं। इनको अंदाज़ा नहीं है कि लोग कैसे वो कर रहे हैं, नफरत कर रहे हैं। 90% नहीं है तो कम से कम 85% आवाम इमरान खान के साथ जुड़े हुए हैं। आप अगर इमरान खान को माइनस कर देंगे या पीटीआई को माइनस कर देंगे, इसका मतलब है कि आपने 80-85% लोगों को आपने दीवार से लगा दिया। लेकिन शौकत यूसुफ सी साहब, ये जो तहरीक है, क्या इसका अव्वलीन और आखिरी मकसद सिर्फ असीरान और इमरान खान साहब की रिहाई है, या इस तहरीक के कुछ और भी मकासद हैं? नहीं, मकसद तो असल में रूल ऑफ लॉ है ना, सुपरमेसी ऑफ लॉ है, सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट है, जमहूरियत की बहाली है, इंसानी हकूक की बहाली है। ये बेसिकली तारीफ इसके लिए है ना। और जब अगर अगर अदालती निज़ाम आज़ाद हो गया, अदलिया की आज़ादी बहाल हो गई, मीडिया आज़ाद हो गया, तो इमरान खान एक हफ्ते के अंदर अंदर बाहर होंगे। उनको तो पता है सारे जाली केसेस हैं। ये जो लेकिन सुपरमेसी चूं ऑफ पार्लियामेंट की सर आपने बात की है, गवर्नमेंट के कुछ नुमाइंदगान से हमारी गुज़श्ता रोज़ भी बात हुई थी, इसी प्रोग्राम के अंदर हमने बात की थी। वो ये कह रहे थे कि ये जो एपीसी आप लोगों ने कॉल की है 31 जुलाई और 1 अगस्त 2 रोज़ा, तो बेहतर था कि आप लोग पार्लियामेंट में तशरीफ़ लेकर आते, वहाँ पर बैठते, सारी जमातें एक साथ इकट्ठी होती। तो पीटीआई जो है ये पार्लियामेंट का एहतराम तो खुद भी नहीं करती, तो हुकूमत इसलिए इस तरह की किसी भी और एक्टिविटी का हिस्सा नहीं बनेगी। देखिए जहाँ तक पार्लियामेंट की बात है, तो पंजाब असम्बली में हमारे लोगों ने अपने हक के लिए आवाज़ उठाई, नारेबाजी हुई। क्या इससे पहले पार्लियामेंट के अंदर नारेबाजियाँ नहीं होती रही हैं? बजट की कापियाँ नहीं फाड़ी जाती रही हैं? उनको जो है ना फौरन उनके खिलाफ एक्शन हुआ, उनकी केसेस भिजवाए गए कि जी इनको हम डिसीट करते हैं। मैं इसी तरह तो आपसे कहना चाहता हूँ कि आप चाहे पार्लियामेंट में करें चाहे पार्लियामेंट बाहर करें, इन्होंने यही करना है, क्योंकि इनको खौफ है। इनको कासिम से भी खौफ है, इनको इमरान खान के जो बेटे हैं बहुत बड़ा खौफ है, सलमान से भी इनको खौफ है। और उस खौफ के आतों ये कहते हैं आए तो हम गिरफ्तार कर लेंगे। भाई ऑलरेडी कितने लोगों को आपने गिरफ्तार किया और कितनों को करेंगे? आपके पास कौन सी सहूलतें हैं आपके पास? लेकिन बहरहाल मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं अभी भी कहना चाहता हूँ कि होश के नाखून लिए जाएं, मुल्क के हालात को ठीक किया जाए। इसमें एस्टेब्लिशमेंट बड़ा इम्पोर्टेंट रोल अदा कर सकती है। ठीक है शौकत साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि ये जो तहरीक है इसके अंदर डेफिनेटली कोई भी तहरीक, पाकिस्तान की सियासी तारीख या किसी भी मामले को उठाकर देख लें, जलूस निकलते हैं, जलसे हुआ करते हैं। तो अगर आप लोगों का जलसों का कोई इरादा है, तो क्या बाकायदा तौर पे, बाज़ाब्ता तौर पे आप लोगों ने कोई दरख्वास्तें डाली हुई हैं KPK से हट के, खैबर पख्तूनख्वा से हट के, कि हमें जलसों की इजाज़त दी जाए? देखिए मेरे ख्याल से 2-3 दिन से तो बहस हो रही है ना कि मीनार पाकिस्तान पे जलसे की इजाज़त मांगी है। तो ये तो गवर्नमेंट को वैसे भी देना चाहिए था, क्योंकि गवर्नमेंट कह रही है कि जी पीटीआई जो है वो मीनार पाकिस्तान नहीं भर सकती उस जगह, वो कोई और दौर था।
تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پھر حکومت پابندی کیوں لگا رہی ہے؟ پھر تو اجازت دے دے، ایکسپوز ہو جائیں گے نا. لیکن سر آپ لوگوں کی طرف سے درخواست بھی تو نہیں دی گئی نا. کل ہمارے ساتھ حکومتی نمائندہ تھا، انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے درخواست نہیں دی پنجاب گورنمنٹ کو کہ ہمیں جلسے کی اجازت دے. نہیں، میرے پاس اس کی کاپی بھی ہے، یہ ویسے کہہ رہے ہیں. اچھا، میں ویسے بتا دوں حذیفہ رحمان صاحب ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے یہ بلند و بانگ طریقے سے کہا تھا کہ ہمیں پی ٹی آئی نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی جلسے کے لیے. کو نہیں بتایا گیا ہوگا نا، اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا. جلسے کی بالکل باقاعدہ درخواست دی گئی ہے، ڈی سی کو دی گئی ہے نا. اچھا، ڈی سی سے ہے نا، گورنمنٹ کو تو نہیں دی جاتی ہے، ڈی سی کو دی جاتی ہے درخواست. جو طریقہ کار ہے تو ڈی سی، ابھی تک ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا. صحیح. تو سر دھرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف؟ دیکھیں دھرنا بھی ہو سکتا ہے، لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں نے کہا نا کہ ہم پرامن کرنا چاہتے ہیں. لیکن اگر گورنمنٹ نے راستہ روکا یا شیلنگ کیا ادا کی تو پھر لوگوں کا پھر ریئیکشن ہوتا ہے. تو میں تو آج بھی کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے اور مزید اس کو تباہ نہ کریں. ٹھیک ہے سر، ایک آخری سوال آپ سے. اب تو جو احتجاج ہوتے رہے پاکستان تحریک انصاف کے، کون کون سی لیڈرشپ نکلی، کون کون جو ہے وہ پیٹھ دکھا کر چلا گیا، اب تو فنگر ٹپس پہ جو سپورٹر ہے پی ٹی آئی کا اس نے یہ ساری چیزیں یاد کیے رکھی ہیں. تو اس بار پاکستان تحریک انصاف نے کیا فیصلہ کیا آپ لوگوں کی کمیٹی نے کہ جو لیڈرشپ میں سے لوگ نہیں نکلیں گے یا کوئی بہانہ آڑے آ جائے گا تو ان کے خلاف کیا کوئی آپ ایکشن لیں گے، کیا کوئی کارروائی ہوگی یا ہمیشہ کی طرح انہیں درگزر کر دیا جائے گا؟ دیکھیں میں تو ابھی تو کوئی فیصلہ ایسا نہیں ہوا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ کم از کم اس تاریخ سے غائب ہوئے نا ان کو تو فارغ کر دینا چاہیے پارٹی سے. اس سے کوئی فائدہ تو نہیں ہے نا. جب آپ اتنے بڑے بڑے فائدے لے رہے ہیں، عمران خان کے نام پہ آپ کو ووٹ پڑ رہا ہے، وزارتیں مل رہی ہیں، اور اس کے باوجود بھی آپ ان کا ساتھ نہیں دے سکتے، تو میرے خیال سے تو ایسے لوگوں کو تو پارٹی میں کوئی جگہ نہیں دینی چاہیے. ٹھیک ہے، چلیے ایک اور آپ کے سامنے سوال رکھ دیتی ہوں، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتی ہوں. سر مرزا افریدی صاحب کے نام کے اوپر بڑا تو ایک فساد کریٹ ہوئے رکھا، پھر وہ سینیٹر بھی منتخب ہوئے، لیکن انہوں نے لوگوں کے دل یہ کہہ کر جیت لیے کہ وہ عدم اعتماد لے کر آئیں گے اب جو چیئرمین سینٹ ہیں اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں ان کے خلاف. تو کیا آپ کے خیال میں اپوزیشن اس پوزیشن میں ابھی ہے کہ وہ عدم اعتماد سینٹ میں لے آئے؟ دیکھیں میرے خیال سے یہ تو بات کی بات ہے، اگر خفیہ رائے شماری ہو جاتی ہے تو پھر تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ عدم اعتماد کامیاب نہ ہو جائے. لیکن ایک پتہ ہے پھینکا ہے، یہ تو اپوزیشن کا کام ہی ہوتا ہے نا. اور باقی مرزا افریدی بڑے اچھے انسان ہیں. ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ وہ امیر ہے تو ادھر طلعت محمود کوئی غریب آدمی ہے، اور ایک پارٹی سے دوسری پارٹی، دوسری سے تیسری پارٹی، لیکن اس پہ کسی نے بات نہیں کی، نہ کوئی کر رہا ہے. لیکن چونکہ تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں یہ، تحریک انصاف نے ٹکٹ دیا ہے تو بہت زیادہ اچھالا گیا ان کے معاملے کو، حالانکہ وہ بہت اچھے انسان ہیں. لیکن سر میں نے یہی کہا نا کہ انہوں نے لوگوں کے دل یہ کہہ کر جیت لیے کہ ان کی ساری وفاداری عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے ہے، اور انہوں نے عدم اعتماد کی بھی بات کر دی. بے حد شکریہ، تھینک یو سو مچ. شوکت یوسف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، پاکستان کے سیاسی میلے میں ایک بار پھر سے شور سنائی دے رہا ہے کہ ایک طرف اپوزیشن اتحاد نے اے پی سی بلانے اور احتجاجی تحریک چلانے کا اعلان کر رکھا ہے، مگر دوسری طرف حکومت معاشی ترقی کے دعوے کرتی ہوئی نظر آتی ہے. یعنی کہ فلم وہی پرانی ہے مگر کچھ نئے ڈائیلاگز کے ساتھ، بس کردار تبدیل ہو گئے ہیں. ووٹ کو عزت دو کے نعروں کی جگہ پر فارم 47 کی حکومت نامنظور جیسے نعروں نے اب اپنی جگہ بنا لی ہے. سوال آ رہا ہے کہ موجودہ اپوزیشن میں کیا اتنی سخت ہے کہ وہ 1 پیج کی حکومت کو اپنی طاقت کے ساتھ ہلا سکے. احتجاجی تحریک کی ڈیڈ لائن یعنی 5 اگست آنے میں بس 9 دن ہی باقی ہیں، مگر مومنٹم دیکھ کر نہیں لگتا کہ یہ باقی دن حکومت پر بھاری ثابت ہوں گے. یہاں پر سوچنے کی بات ہے کہ اگر موجودہ سسٹم ناقابل قبول ہے تو پھر اپوزیشن جماعتیں پچھلے 1.5 سال سے کوئی بھی مشترکہ لاہے عمل دینے میں اب تک ناکام کیوں ہیں؟ کچھ اپوزیشن کی جماعتیں کیوں آدھا
आधा तीतर और आधा बटेर बनी हुई नजर आती हैं, यानी वो अपोजिशन का खुलकर साथ देती हैं, ना ही हुकूमत की मुखालिफत का कोई रिस्क लेने के लिए तैयार नजर आती हैं। चंद महीने पहले ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने की खबरें भी गर्म रहीं, लेकिन JUI के इनकार के बाद ग्रैंड अपोजिशन का ये ख्वाब अधूरा रह गया। PTI वफ्द सिंध की अहम सियासी जमात GDA से भी मिलता रहा, मगर कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हमारे देखने में नहीं आ सका। अब सवाल यह है कि मौजूदा जो सिनेरियो है उसमें GDA कहां पर खड़ी है? क्या GDA हमें अपोजिशन के साथ सड़कों पर नजर आएगी, या फिर इस तहरीक की संजीदगी को लेकर वो भी शकूक व शुबहात के अंदर मुब्तला है? इसी पर बात करने के लिए इस वक्त सीनियर रहनुमा है GDA की सायरा बानो साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सायरा जी, बेहद शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये बताइए कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक है उसकी बड़ी एक्टिविटी हमें सिंध के अंदर, कराची के अंदर नजर आई है। GDA के साथ कोई उनकी मुलाकात एक्सपेक्टेड थी, या आने वाले वक्त में कोई एक्सपेक्टेशंस हैं कि उनके साथ आप एक नशिस्त करने जा रहे हो? अस्सलाम वालेकुम। आपने सेंटर में कहा GDA कहाँ खड़ी है? GDA बिल्कुल कोने में साइड पे खड़ी होके हैरत से ये वो कहते हैं ना कि ये तमाम चीजें देख रही है। उससे पहले आपने अप्रैल में ये लोग आए थे, एक वक्त आया था और उन्होंने इसी तहरीक के हवाले से बात की थी, और फिर जो कॉन्फ्रेंस हुई थी 3 रोजा इस्लामाबाद में, और फिर जो तय पाया था कि ईद के बाद ये दोबारा मुलाकातें होंगी और इस तहरीक में हम साथ होंगे, और बाकी जो फर्दर बात है वो गंडापुर साहब आके करेंगे। लेकिन गंडापुर साहब ने जिस दिन आना था, फिर वो सुबह 10 बजे इंकशाफ हुआ कि उनको कोविड हो गया, तो उसके बाद वो मुलाकात नहीं हुई, और उसके बाद कोई मुलाकात हुई नहीं। मतलब यहाँ पर किसी ने कोई, एक होता है ना कि आप किसी पार्टी को दावत देते हैं या कोई जो बाकी जो ओहदेदारान हैं आपस में मिलते हैं, कोई लायामल तय करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन आप लोगों की तरफ से भी क्या कोई राब्ता नहीं किया गया सायरा बानो साहिबा? राब्ता जैसे हमारे वो क्या कहते हैं सफ्तर अब्बासी साहब है, सरदार अब्दुल रहीम वो हैं, वो क्या कहते हैं हलीम आदिल शेख की हद तक तो राब्ते हैं, लेकिन साथ चलने का कोई लाया अमल दोनों तरफ से आया नहीं। ना मुझे पता चला और ना उनकी तरफ से पता चला, ना कोई खबर पता चली कि साथ कोई होगा या नहीं होगा। एक अजीब सी सूरत हाल है, समझ नहीं आ रही। बेसिकली मुझे ऐसे लगता है कि जैसे पूरी PTI में एक 3 हिस्सों में तकसीम हो गई है। जो एक है वो एहतजाज चाहता है, दूसरा है वो चाहता है कि जो भी मामलात हों वो साथ मिलके तय हों, और जो तीसरा है वो जरा थोड़ा चिल प्रोग्राम में है कि बस ठीक है, जो जैसे की बुनियाद पर चलता है, जितना चलता है तब तक तो इस सिस्टम में रहें, बाकी बात की बाद में देखी जाएगी। तो ये सारे हालात हैं। उससे पहले भी आपने सुना होगा कि खान साहब ने कहा था कि इन तमाम जमातों से बात करें और मिलें, लेकिन हमारे तक पहुंचने में भी 1 साल का अरसा लगा था। आफ्टर 1 ईयर। सायरा बानो साहिबा, मतलब ये है कि इस मौजूदा जो लीडरशिप के हवाले से एक तूफानी किस्म की तहरीक या एक वो तब्दीली का सुनामी हम जो सुनते आ रहे हैं कि शायद वो 5 अगस्त को अब आ जाएगा, तो उसमें आपको भी बेसिकली कोई संजीदगी मौजूदा क़यादत के साथ नज़र नहीं आ रही कि जो 5 अगस्त की तहरीक है कोई कुछ बड़ा करने के काबिल नहीं है? जी बिल्कुल, वो देखे ना एक मोमेंटम बना हुआ था जो आपने वो 26 नवंबर उससे पहले देखा था, लेकिन वही बात है कि गंडापुर साहब ने क्या किया, तो वो आवाम का थोड़ा सा वो, और फिर जो 26 नवंबर में हुआ इन्होंने कोई इतना ज्यादा उसको वो भी नहीं किया। सारा चीजें देखिए लोगों में है तो सही, लेकिन अब वो बनता नजर नहीं आ रहा। हाँ, मैंने ट्विटर पे या सोशल मीडिया पे सिंध का मैंने देखा था, जो यहाँ पर पूरे कराची की और फिर आगे मीरपुर खास हैदराबाद, यहाँ पर लोग निकले हैं, जो पूरे कॉर्नर मीटिंग्स और चीजें भी से हो रही हैं। आप देखिए 5 अगस्त को क्या होता है, बात यह है कि रियासत तो पहले ही आंखें दिखाना शुरू हो जाती है ना। आप बयानात देखें, आप तारड़ के बयानात देखें, यानी कि कोई सिविलाइज्ड मुल्क होता कि उन्होंने कहा जो पहले हुआ था उससे ज्यादा होगा, यानी कि मान रहे हैं कि पहले आपने क्या किया। और फिर जिस तरह पकड़ धक्कड़ यहाँ पर कराची में होते दौरान के घर पे छापे, उनको उठाना, और ये फिर सारी चीजें भी हैं। लोग निकलने को तैयार है, मगर हुकूमत के हाथ पांव फूल के, और खुदा जाने वो क्या वो कहते हैं स्टेप्स लेंगी, तो देखते हैं। वो तो कह रहे हैं कि अगर पुरअमन आप रहेंगे तो फिर आपको इजाजत होगी, लेकिन अगर कोई तशद्दुद का फैक्टर हमें नजर आया तो फिर पहले से ज्यादा सख्ती और आहनी हाथों के साथ निपटा जाएगा PTI के साथ। देखिए पहले से ही बात करने की वो होती है, और दूसरा उससे क्या कहते हैं, आप किसी भी जलसे जुलूस में मतलब आपको मुझे क्या पता है कि कोई PTI का झंडा लेके इन्हीं लोगों के लोग शामिल हों
اور اس کے بعد وہ توڑ پھوڑ کریں یا دھکم پھیل کریں یا کچھ بھی کریں. تو یہ پہلے سے بولنا کہ ہم کہ پرامن ہوگا، مطلب پرامن کیا؟ ہاتھوں میں کیا ہتھکڑیاں پہن کے لوگ ایسے نکلے بتائیں کہ ہاتھ قابو ہیں؟ کیسے پرامن؟ جب ایک جماعت بول رہی ہے کہ پرامن ہوگا، اور یہ جو احتجاجی تحریک ہے، بہت سے جو پی ٹی آئی والے لوگ ہیں انہوں نے اس کا رخ اس طرف موڑ دیا. آپ خان صاحب کے 4 نکات دیکھیں تو یہ کہ پہلے تو اس ملک میں جو وہ کہتے ہیں نا کہ قانون کی بالادستی کے لیے، پھر اس کے بعد جو 26 عالمی ترمیم ہے اس کو آپ واپس لیں، پھر 8 فروری کے جو الیکشن ہے اس کا آپ پورا آڈٹ کروائیں، اور 9 مئی کا جو بھی فری اینڈ فیئر ٹرائل اور جو اس کی فوٹیجز اور جو سی سی ٹی وی کیمرے تمام چیزیں وہ کر دیں. مگر کچھ ناعاقبت اندیشوں نے صرف اس کو مطلب وہ کہہ دی نا کہ یہ کہا کہ یہ ہم رہائی کے لیے کر رہے ہیں. پھر رہائی بھی ہے، لیکن جب خان صاحب نے خود بتایا ہے کہ جس سے بھی بات ہوگی یا ہماری تحریک چلے گی، ہمارے پاس یہ 4 نکات ہیں تو اس پہ بات کرے. تو لیکن اس میں سائرہ صاحبہ عمران خان صاحب کی بہنیں بھی شامل ہیں نا، وہ بھی تو یہی کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ عدالتوں سے ہمیں انصاف نہیں مل رہا، ریلیف نہیں مل رہا، تو اب یہ ہے کہ ہم اس تحریک کے ذریعے جو ہے وہ مقاصد حاصل کریں گے. یہ پوری پی ٹی آئی کا یہ ماننا ہے کہ وہ مقاصد تحریک سے ہی حاصل ہوں گے جو ہمیں عدالتوں کے اندر سے نہیں مہیا کیے جا رہے. صرف ماں سوائے عمران خان صاحب کے باقی سب تو یہی بات کر رہے ہیں. دیکھیے باقی سب بات کریں، مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی مطلب کیا کریں گے ہم؟ تحریک مطلب یہاں سے چلے گی، روڈز بند ہوں گے، یا کیا چیز ہوگی کہ جو کوئی دوسرے لوگ ہیں سامنے والے وہ گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو جائیں گے؟ عدالتیں ہماری قابو ہیں، عدالتیں آزاد نہیں ہیں. 26ویں ترمیم کے بعد دیکھیں خان صاحب نے جو کہا جب یہ سب چیزیں ریورس ہوں گی، 8 فروری کے الیکشن کا آڈٹ ہوگا، 26ویں ترمیم واپس لی جائے، مطلب کوئی ٹیبل پہ تو بیٹھے. اگر ظاہر دیکھیں پس پردہ ہر وہ چل رہے ہوتے ہیں، بات چیت چل رہی ہوتی ہے. جب نواز شریف صاحب اٹک جیل میں تھے اور بڑا وہ تھا کہ بڑا یہ وہ، پھر ایک رات آپ کو ہمیں پتا چلا کہ پورے بمائے اہل و عیال وہ یہاں سے جدہ روانہ ہو چکے. تو مذاکرات ہوتے ہیں، لیکن اب کوئی ان مذاکرات کو کرے. پھر آپ کو پتہ ہے ہمارے بہت سارے صحافی وہ آ کے وہ کیا کہتے ہیں اسپوک پرسن بنے ہوئے ہوتے ہیں. حیرت ہوتی ہے مجھے ان کی ٹویٹس جو وہ لکھتے ہیں کہ مطلب اب یہ بات بڑھ چکی ہے، اب معافی کے علاوہ کوئی نہیں ہوگی. بھائی صاف پھر بول دینا کہ نہ ہمارے پاس سی سی ٹی وی کیمرے، نہ یہ عدالتیں، یہ سب کچھ ہوگی. بات ساری آ کے اٹکی ہوئی ہے معافی پر. تو یہ پی ٹی آئی کو بھی پتا ہے کہ جو یہ مذاکرات، جو یہ باتیں کر کے اور کہا کہ احتجاج سے ہوگا، تو میں نہیں سمجھتی کہ صرف یہ روڈز پر آنے سے ہوگا. سیریس کوشش کرنی چاہیے. اس میں جو ہمارے سیاستدان ہیں، میں اپنی پارٹی کو بھی مطلب میری بات 2-3 دن پہلے ہوئی تھی تو یہی بات کی تھی کہ پلیز ہمیں کردار ادا کرنا چاہیے. اب اس کردار کے لیے جو سائرہ صاحبہ قطع کلامی کی معافی، اس کردار کے لیے جو ایک اے پی سی بھی بلائی ہے پاکستان تحریک انصاف نے 31 جولائی اور 1 اگست کو، اگر جی ڈی اے بھی اس کے اندر اپنی شمولیت کو یقینی بنائے گی، آپ لوگ بھی شامل ہوں گے اس اے پی سی میں؟ وہ ویسے انہوں نے پورے ملک کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے بنائی ہے، چاہے وہ گورنمنٹ سے تعلق رکھتی ہیں، چاہے وہ اپوزیشن سے تعلق رکھتی ہیں، وہ پاکستان کے آئین اور قانون سے مطابقت رکھتے ہوئے وہ انہوں نے اے پی سی کال کی. آپ لوگ شامل ہوں گے؟ دیکھیے انویٹیشن ہوگا تو ضرور جائیں گے. پہلے بھی آئے تھے وہ تحریک کے لیے، وہ جو 3 دن تھے وہ جو وہاں پر جس میں شاید خاقان عباسی بھی تھے، تحریک تحفظ آئین پاکستان، اس میں ہمارے لوگ گئے تھے. اور باقی جس طرح جے یو آئی کے ساتھ وہ تھے، تو آپ نے گنڈا پور صاحب کی الفاظ یا ان کے الفاظ کا چناؤ ملاحظہ فرمایا ہوگا کہ ایک طرف آپ کی ایک پارٹی کے چند لوگ مولانا سے بات صحیح کرنے کی کوشش کریں، دوسری طرف ان کے ایسے بیانات. مطلب سچ بتاؤں سبزی اگر مجھ سے پوچھیں اتنی وہ کہتے ہیں مطلب کوئی سیریس نہیں ہے. خان صاحب کے لیے کوئی سنجیدہ نہیں ہے سائرہ صاحبہ؟ خان صاحب کے لیے کوئی سنجیدہ نہیں ہے یا پی ٹی آئی کے لیے کوئی سنجیدہ نہیں ہے؟ چند خان صاحب کے لیے، چند ایک کو چھوڑ کے مجھے تو کوئی نہیں. اب آپ دیکھیں ان کی اندرونی لڑائیاں، چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر وہ کرنا، پھر یہ سارا کچھ کرنا، سمجھ نہیں آ رہی. اب آپ دیکھ لینا. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ خیر سینٹ میں تو پہلے بھی ہوا تھا، جس وقت ہم گورنمنٹ میں تھے تب بھی پنجاب میں تھا کہ یہ وہ ہو گیا تھا کہ اچھا بھئی یہ اتنے سینیٹر آپ کے، اتنے آپ کے. اب جب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے، آپ نے کنڈی صاحب کے بیانات سنے ہوں گے، ادھر بیانات سنے ہوں گے گنڈا پور صاحب کے، ان کا مطلب جب اپنا مطلب سیدھا الو کرنا ہوتا ہے، یہ سیاستدان بیٹھ جاتے ہیں، ایک تیرا ایک میرا، کچھ لو کچھ دو کا بھی ہو جاتا ہے. تو یہ باقی چیزیں کیوں نہیں ہو سکتی؟ سائرہ
सायरा साहिबा, इन्होंने तो मिर्जा अफरीदी साहब से रिलेटेड एक बयान भी हमारे सामने आया गुज़श्ता रोज, जिसमें उन्होंने ये अनाउंस किया कि हम चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है उसके अगेंस्ट अदम एतमाद लेकर आएंगे, क्योंकि ये हाउस इनकम्प्लीट था और ये कानूनी लिहाज से जायज़ नहीं था जिस तरीके से ये सारे लोग नॉमिनेट हुए। चूंकि अब हाउस कंप्लीट हुआ है तो अब हम अदम एतमाद लेकर आ जाएंगे। वो तो पुरजोर तरीके से तैयार भी है पीटीआई। तो जी बिल्कुल, सारी चीजें तो कानून के मुताबिक हो रही है ना। जो इनको ये भी यहाँ पर भी कानून, तो क्यों अदालतों में क्यों नहीं गए? ये जिस वक्त उस वक्त वावेला क्यों नहीं मचाया? 1 साल अपनी रिजर्व सीट का केस जो पेंडिंग था उस पर ये लोग क्यों नहीं निकले? जो इतने वकला थे इनके एमएनए एमपीएस, क्यों अदालतों के बाहर या सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके वो नहीं धरना दिया? अब ये बात कर रहे हैं कि उनको अपने लोगों पे भरोसा नहीं था, जो 6 तुम्हारे 5 मेरे कर लिया कि हॉर्स ट्रेडिंग रोकने के लिए किए। वहां पर मतलब लोग इनके साथ होंगे कि हाँ आओ ये करते हैं। वहां पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब, जरदारी साहब के पास 5 चीजें तो हैं। ये तो बस ऐसे ही कहने की बात है कि हम अदम एतमाद लेकर आएंगे और ये मतलब वो। अच्छा, अभी आपको सायरा बानो साहिबा कुछ नज़र आ रहा है कि बाकी तमाम लीडरशिप से आपकी तरह जो पीटीआई का सपोर्टर है या वर्कर है वो भी थोड़ा नाराज़ हमें नज़र आता है मौजूदा जो भी स्ट्रेटजी है इनकी। अब इमरान खान साहब के साहबजादे आ रहे हैं, अभी तक इत्तलात है, कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन अब चूंकि वो आ रहे हैं तो आपको कोई पॉलिटिकल कैनवस के अंदर तब्दीली नज़र आएगी पीटीआई की हद तक? मेरे ख्याल में जो ऐसे इत्तलात और ये वो हैं कि नहीं वो वापस चले गए या नहीं आ रहे, यहीं पर ही सारा कुछ हो गया था। रऊफ हसन साहब ने कहा था कि नहीं वो सिर्फ मिलने के लिए आ रहे हैं, बात नहीं वो करेंगे। फिर जो सारी चीजें वो हुई हैं, भाई आना तो चाहिए, वालिद मोहतरम है, उनसे मिलना चाहिए। फिर बाकी ये जो हमारे हुकूमती वज़रा बयान देना शुरू कर देते हैं, आए तो फिर जिम्मेदार होंगे ये वो। भाई क्या बेगम नुसरत भुट्टो ने तहरीक नहीं चलाई थी? कल बेगम कुलसूम नवाज थी, बेगम नसीम वो कहते हैं कि वो पाकिस्तानी शहरी थे। इमरान खान साहब के साहबजादे पाकिस्तानी शहरी नहीं है, उनको इजाजत नहीं दी जा सकती। नहीं, आइन में कल महासाद रसूल साहब के साथ प्रोग्राम था, उन्होंने बताया था कि मतलब वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं। मतलब सपोज जिस तरह फलस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए कोई शहरी किसी भी मुल्क में कोई भी किसी भी मुल्क का सिटीजन जाके कर सकता है। मैं तो देखें एक आम बंदे की बात करती हूँ, वो सवाल करती हूँ जो बैठा किसी गली कूचे में या सब्जी की दुकान वाले के दिमाग में बात आए, मैं वो बात करती हूँ जो उनको समझ आए। तो ये उन्हीं लोगों के वो है कि ऐसे कैसे वो दो भी थे बाहर दे शहरी ने ना, वो आके इतनी सरकारी तकरीबात और उसमें जा सकते। तो कासिम और सुलेमान को वो तो जो मीम बड़ा मजे का चल रहा है कि भाई वो कासिम आ रहा है, मोहम्मद बिन कासिम तो नहीं आ रहा है कि तो यहाँ पर सब लेकिन सायरा साहिबा ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब बिल्कुल एंडिंग पॉइंट्स पे आके कुछ टर्न्स ऐसे ले लेते हैं, जिस तरह बहुत सारे ऐसे शुभात भी जाहिर किए जा रहे हैं कि हो सकता है इमरान खान साहब अपने दोनों साहबजादों में से किसी एक को कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंप दें इस तहरीक से रिलेटेड। एक तो इसके ऊपर आपका पॉइंट ऑफ व्यू, और दूसरा ये है कि अभी जो 9 मई से रिलेटेड बहुत सारी सजाएं आ गई हैं, कुछ लोगों का ख्याल है कि इस चीज़ ने भी बाहर निकलने वाले वर्कर को डरा दिया है कि इनके साथ ये कुछ हुआ है तो हमारे साथ बहुत कुछ हो सकता है। तो ये चीजें लोगों को थोड़ा सा डरा रही हैं कि इस तहरीक के अंदर आपने नहीं निकलना। आपका क्या ख्याल है? ये सजाएं फिर होती हैं और फिर चली भी जाती हैं। बाकी ये सब हुकूमत देखिए खौफजदा है, बहुत ज्यादा खौफजदा है। इन्होंने एक बयानिया बनाया कि कासिम मुसलमान आएंगे, अच्छा फिर उनकी वहां पर मुलाकात वो हो गई, उधर से इसाक साहब चले गए, वो वापस चले गए। ये मैं मुख्तलिफ चैनल्स पे बयानियां सुन रही हूँ। पर मुझे बताइए, खौफजदा ना होते तो कल शहबाज शरीफ साहब आफिया सिद्दीकी साहिबा की बड़ी बहन से मिलकर उनको यकीन दहानी करवा के आए कि हम कुछ करेंगे। और आज डिप्टी वजीर आजम ने जी आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट बिल्कुल हमें ऑपोजिट नजर आया। आपने वो सही था और उसके ऐसे आप हमारे अदालती मामलात में ना बोलें। अब आप मुझे बताएं कितना फर्क है हमारे यहाँ। आपने देखा होगा जिस तरीके से रेमन डेविस का केस था, कैसे वो कंसर्न थे और अपने शहरी को मक्खन से वो कहते हैं ना बाल की तरह निकाल के ले गए। और हमने कहा एमल कासी आप देख लें किन्हों ने किया, उस वक्त भी इनके था। मुझे तो खौफ हो रहा है कि मैं भी तो पाकिस्तान के शहरी हूँ, कल को मेरे को पकड़ के को ले जाए।
یہ کہیں گے صحیح تھا. مطلب کوئی ہر بھی شہری جو ہے وہ ہر شہری اپنے لیے ایک تحفظ دیکھتا ہے اور اپنی سرزمین سے زیادہ تحفظ کہیں محسوس نہیں کرتا, لیکن اگر ایسی صورتحال ہو تو چیزیں بہت تشویشناک حد تک آگے بڑھتی ہیں. سائرہ صاحبہ ایک اور چیز مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے بالکل آغاز پہ یہ کہا کہ جے ڈی اے جو ہے وہ بالکل کارنر پہ ہے, کارنر پہ کھڑی ہو کے ساری چیزیں دیکھ رہی ہے. ابھی آپ نے کہا کہ آپ بھی اس پورے احتجاج کے اندر کچھ کوشش کریں گی کہ جے ڈی اے کے اندر جا کر بات کر سکیں, ان کو کنونس کر سکیں. کیا آپ لوگوں کے اندر یہ خواہش ابھی موجود ہے کہ آپ موجودہ اپوزیشن کے ساتھ اس تحریک کا حصہ بنیں, اور اگر ایسی خواہش ہے تو کیا 5 اگست کو جی ڈی اے کے لوگ اور ان کا جو ورکر ہے وہ بھی ہمیں کراچی, سندھ اور آل پاکستان نظر آئے گا سب جگہوں پہ؟ میں وہ ایک اور بات میرے دماغ میں آگے میں نے کہا میں کلیئر کر دوں. جی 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 ڈی اے نے تو حکومت کو مانا ہی نہیں. ہمارے 3 ممبر مہربانی سے نا انہوں نے مطلب جیتنے دے دیے, اور وہ 3 نے اوتھ نہیں لیا کیونکہ ہم اس حکومت کو مانتے ہی نہیں ہیں. پیر صاحب نے فرما دیا تھا کہ ہم نہیں مانتے اس حکومت کو, یہ 3 سیٹیں بھی اٹھا کر آپ نے جس کو دینی ہے دے لے, اور ہم نہیں وہ ہوتے. تو کوئی بات کرے, با خدا میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں, کوئی ہم سے گفتگو کرنے میں بھی سیریس نہیں ہے. اب میں یہاں پر بیٹھ کے کیا پول کھولتی پھروں سب کے, کوئی نہیں ہے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا گونگلوں پر سے مٹی جھاڑنا, وہ جو گفتگو یا میٹنگ وہ بس گونگلوں پر سے مٹی جھاڑنا ہوتی ہے. کوئی ایک چیز جو ہوتی ہے کہ اس طریقے سے سارا کچھ کرے, وہ مجھے نہیں نظر آتا. میں خود میٹنگز میں بیٹھی ہوئی ہوں, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہاں پر بالکل کسی نے کوئی بات نہیں کی. چلتے پھرتے یوں کر کے بات ہو گئی ہو, یا جس طرح ڈیلی بیسس پہ کسی کی بات ہوتی ہے وہ ہو جاتی ہے, لیکن یہاں پر کچھ وہ نہیں ہے. 5 کو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, اس سے پہلے کہیں اپنے سارے ورکرز پکڑوا نہ بیٹھیں. اور یعنی سنجیدگی خطرات ابھی بھی ہیں. آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاؤں گی میں سائرہ صاحبہ. ایک بڑا اہم سوال جو حکومت کی معاشی ترقی, ان کے اہداف اور پاکستان کے چڑھتے ہوئے سورج سے متعلق ہے. گورنمنٹ کے دعوے تو میرے سے زیادہ آپ بہتر سمجھتی ہیں کہ معاشی ترقی کے جو ان کے دعوے ہیں کہ کس طرح سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں, ملک کو آگے لے کر جا رہے ہیں, اور پھر ہم چڑھتے ہوئے سورج کی طرف اپنے پاکستان کو رواں دواں رکھے ہوئے ہیں. یہ بات کتنی ہضم ہو سکتی ہے؟ عوام کو تو ہضم نہیں ہو سکتی, آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے بھی نہیں ہضم ہو رہی. جس وقت ایک اکثر کچھ اینکرز ہیں وہ مجھے مطلب ایک پروگرام میں میں جاتی ہوں, اس میں تو اس میں مجھے ڈیلی بیسس پہ ایک معاشی ترقی کے بتاتے ہیں. میں ان سے پوچھتی ہوں مجھے بھی تو بتائیں کہ وہ معاشی ترقی کہاں ہے, وہ نظر کیوں نہیں آ رہی, وہ عام انسان تک کیوں نہیں آ رہی, کیوں لوگ پریشان ہیں, کیوں لوگ چڑے بیٹھے ہوئے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں پہ اثر پڑ چکا ہے. پہلے آپ تھوڑی لمبی بات ہو جائے گی, صرف 1 سیکنڈ. کسی مہمان پہ آنے پہ کوئی خوش ہوتا تھا, گھر میں کوئی فنکشن ہوتا تھا, میں عام لوگوں کی بات بتا رہی ہوں, خوش ہوتے تھے. اب لوگ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے جیسے وہ ہو جائے. آپ پیٹرول کی قیمتیں دیکھ لیں, آپ آئی پی پیز, آپ یہ بجلی کا ٹیرف دیکھ لیں, آپ ان کا وہ جو سلیب ریٹ ہے وہ دیکھ لیں. ابھی سنا ہے کہ پتہ نہیں کیسے انہوں نے چونا لگایا 412 ارب کا. ہمیں تو یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ چونا لگا کر جاتی ہے. اور ابھی کوکنگ آئل کا ایک وہ سنے, کہاں کون سی معاشی ترقی, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی. آپ قرضہ لے کر چھوٹے بینکوں کا قرضہ اتار رہے ہیں, اس کو اپنے فورن ریزرو میں رکھ رہے ہیں, اور آپ اس کو بول رہے ہیں. آپ اسٹاک ایکسچینج کی بات کر رہے ہیں. مجھے تو آج تک اسٹاک ایکسچینج کی سمجھ نہیں اس کا میری یا میرے حلقے کے غریبوں کی زندگی پر کیسے اثر پڑے گا. بالکل ایسے کہ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. اسٹاک ایکسچینج کے اعداد و شمار دیکھ لیں, یا آپ ترقی کے حکومتی اعداد و شمار دیکھ لیں, تو وہ کاغذوں کے حد تک یا پارلیمنٹ کے سیشنز کے اندر سننے کو بہت ہمیں ملتے ہیں, لیکن بدقسمتی سے اس کا جو ایک اثر ہے کہ معاشی ترقی واقعی ہو رہی ہے, ایک عام آدمی کی زندگی بہتر ہو رہی ہے, بدقسمتی سے یہ اثرات ہمیں عام آدمی کی زندگی پر نظر نہیں آتے. بہت شکریہ سائرہ بانو صاحبہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.